अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 6 जुलाई बरोज पीर रजा डार पर जी लाहौर के अंदर एक और पर्चा कट चुका है। डार फैमिली को बचाने के लिए तमाम टाउट सहाफी एक हो चुके हैं, कॉलम लिखे जा रहे हैं, टीवी प्रोग्राम किए जा रहे हैं, वुजरा की दौड़ें लग चुकी हैं कि मरियम नवाज के बहनोई को किस तरह से रेस्क्यू करना है और उनकी फैमिली को किस तरह से बचाना है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज क्या अनहोनी हुई है। रिजवी बरादरान टीएलपी जिनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया था, सानिया मुरीद के सबको याद होगा। अब नई मुश्किलात क्या आई हैं, इस हवाले से बात करनी है। फिर एक अलमनाक वाकया इस्लामाबाद के अंदर हुआ जहां पाक फजाइया के एक ग्रुप कैप्टन को गोली मार दी गई। उस वाकये के अंदर बड़ा हैरान कुन मोड़ आया, वो भी आपके सामने रखेंगे। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। रजा डार के खिलाफ जी एक और मुकदमा कटा है। शहरी उस्मान ने जो है वो मुकदमा साउथ कैंट के अंदर जो लाहौर का इलाका है वहां पे दर्ज करवाया है। उनका मौकफ ये है कि रात के 7 बज के तकरीबन 45 मिनट पर 8 बजे के करीब रजा डार की गाड़ी गोली की स्पीड से जा रही थी और उस्मान की गाड़ी को उसने हिट किया। वो जो वाकया जिस वजह से लड़कियां रेस्क्यू हुई कि वो हिट कर गई, गाड़ी एक्सीडेंट हो गया, रुक गई आर्जी तौर पे, शोर मच गया, तो लड़कियों को मौका मिल गया, वो फौरी तौर पे अपने मोबाइल शबाइल उठा के गाड़ी से भाग गई। वो एक जाहिर टायरों वाली दुकान के अंदर जा वो चली गई। तो वो जो जाहिर गाड़ी जो ठोकी थी, अब कितनी स्पीड होगी, 120, 130, 150। तो शहरी का ये कहना है कि भाई मेरी गाड़ी का 3 लाख से ज्यादा नुकसान हो गया, मेरा निकालो ना। अब जरा चेक करें, कभी आपने सोचा था कि डार फैमिली के खिलाफ भी इस तरह पर्चे होंगे 3-3 लाख वाले? इस मुल्क के अंदर तो आम लोगों का कोई आसरा नहीं होता, कोई ठोक के चला जाए, बंदा मार के चले जाते हैं। यहां पे तो बंदा मार के गाड़ियां गायब हो जाती हैं। यहां पे तो गुंडा कर दिया। इस्लामाबाद के अंदर चोरियां शुरू हो गई हैं जनाब। इस्लामाबाद का मेन इलाका है ना, एक्सप्रेस हाईवे पोश एरिया कनेक्ट करता है। भाई अब नकाब पोश ये जो इस्लामाबाद से मुझे देख रहे हैं, ये ध्यान में रख लें। रात के वक्त ना नकाब पोश वहां खड़े होते हैं, कैमरे भी लगे हुए हैं, इतना रश होता है उस रोड पे, उसके बावजूद वो आपको रोकते हैं, आपसे छीन लेते हैं। 7 से 8 वाकयात ऐसे हो चुके हैं। तो भाई जी डार फैमिली के खिलाफ एक और पर्चा। अच्छा, रेस्क्यू कैसे कैसे किया जा रहा है, जरा ध्यान से सुनिएगा। रात को एक टीवी प्रोग्राम में थे राना सनाउल्लाह ने कहा देखो ना जी हो जाता है। वो रजा डार ने सोचा होगा, बेहतर ही सोचा होगा कि पैसे निकलवाता हूं। भाई पाकिस्तान तो नहीं है ना कि पैसे निकलवाने के लिए गैर रवायती तरीके अपनाओ। अगर आपके साथ दुनिया किसी मुल्क में फ्रॉड हुआ तो क्या आपने वहां पे कोई पर्चा दर्ज करवाया? क्या आपने वहां पे किसी मुतलका फोरम पर कंप्लेन की, किसी जगह से रुजू किया? कोई तरीका होता है ना। अगर आपके साथ फ्रॉड हुआ है, आपके पास यकीनी तौर पे सबूत होंगे, चाहे क्रिप्टो के अंदर हुआ है, तो आप वहां पे किसी फोरम पे जाते हैं, आप वहां पे बताते हैं, आप वहां पे केस लड़ते हैं। अच्छा, फिर मैं जरा तरतीब के साथ ना चीजें कुछ आपके सामने रखता हूं ताकि थोड़ा चीजें वाजिया हो सकें। एक तो बड़ी खूबसूरत बात की ना हारून रशीद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, कहते हैं आलमी मुज़ाकरात में गैब से मुल्क को मौका मिला। अजियत और तौहीन की तवील अजियतनाक बरसों के बाद कौम को दरपेश अलमिया की अवामल बरकरार हैं। जाहिद व मुत्तकी डार खानदान के नौजवानों और सरप्रस्तों ने सारी कमाई बर्बाद कर दी। तकदीर की चक्की देर से पिसती है मगर बहुत बारीक पिसती है। बाज आओ और जिंदा रहो। यानी हारून रशीद ने कहा कि चलो जैसे तैसे भी हुआ, पाकिस्तान दुनिया के अंदर डिस्कस होना शुरू हुआ। वो जो ईरान मुज़ाकरात की वजह से ट्रंप ने भी बार बार जिक्र किया, पाकिस्तान के 4 कख बन गए, 4 इज्जत बन गई। हाँ जी पाकिस्तान ने सुलह करवा दिया, पाकिस्तान ने दुनिया को एक बड़े क्राइसिस से बचा लिया। पाकिस्तान का किरदार खबरों में आना शुरू हो गया ना कि पाकिस्तानी फील्ड मार्शल, पाकिस्तानी फलाना, पाकिस्तानी फलाना। आप पाकिस्तान में चंद दिन के बाद पाकिस्तान कैसी खबरों में है कि वहां के वजीर खारजा के खानदान ने गैर मुल्की खवातीन को ज्यादती का निशाना बना डाला, उनको हब्से बेजा में रखा, और वहां की पुलिस, करप्ट पुलिस प्रोटेक्ट कर रही है। अच्छा, एक तो ये। अच्छा, दूसरी तरफ छोड़ दे ना हारून रशीद साहब की कौन सुनेगा।
اصولی باتیں کون سنتا ہے؟ علامہ طاہر اشرفی، مولوی برائے فروخت، کہتے ہیں بدقسمتی سے اسحاق ڈار صاحب کے خلاف جو مہم چلائی جا رہی ہے وہ بظاہر کسی ثابت شدہ جرم کے بجائے سیاسی اختلاف اور نفرت پر مبنی محسوس ہوتی ہے، جو قابل افسوس ہے۔ ہائے ہائے ہائے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ مولوی صاحب فرما رہے ہیں حقائق کے برعکس مہم چلائی جا رہی ہے۔ چھوڑ دیں، چھوڑ دیں، مولویوں سے کیا شکوا؟ سارے مولویوں کا ذکر نہیں کر رہا کہ مولوی صاحب دیکھ رہے ہیں، برا نہ منا جائے، میجورٹی بھائی، میجورٹی۔ اچھا، سہیل بڑائی صاحب، سہیل بڑائی صاحب کے لیے اذیت ہے ویسے، اتنا وزن اٹھا کر وہ چلتے ہیں اور اس کے باوجود یعنی کیا کہتے ہیں اسحاق ڈار کے نواسے کی گرفتاری ہوئی، ان کو ذمہ دار ٹھہرانا کسی بھی طرح جائز نہیں۔ کوئی والد اپنے بیٹے کے جرائم کا ذمہ دار کیسے ہو سکتا ہے؟ مذہبی، قانونی، اخلاقی طور پر اسحاق ڈار کو رگڑنا جائز نہیں۔ نواسے کو قانون کی سولی پر چڑھا دیں مگر نانا کی عزت کا جنازہ نہ نکالیں۔ ارے بھائی، نونے کو کیا قصور ہے؟ اچھا، ایک چھنا کاکا اربوں کا کاروبار کرتا ہے، اس کے پاس پیسے کہاں سے آ گئے؟ بھائی ہمارے پاس تو نہیں ہے، ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہے، کاروبار کیا؟ کاروبار تو دور کی بات ہے، دیگر معاملات کے لیے میں اپنی بات نہیں کر رہا، چلو میرے پاس بھی نہیں ہے، میرے جیسے کروڑوں نوجوان جو ایک ہی شرٹ کے اندر 15 ویڈیوز کھڑکا دیتے ہیں، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ایکسٹرا، نہ ہمارے خاندان کے پاس کہ وہ ہمیں یہ آسائشیں دے سکے۔ تو یہ کہاں سے؟ یعنی پیسہ دینے میں، بگاڑنے میں، پروٹوکول دلوانے میں، لاڈو کے اندر گل دھندوں پر لگانے میں ذمہ دار نہیں ہے۔ اچھا، وہ فرا گوگی جس کا وہ منہ بڑے کر کر کے فرا گوگی وہ عمران خان کی کیا لگتی ہے؟ یا جو ان کو رگڑنے کا کیا؟ جو بشرا بی بی کو رگڑا گیا، عمران خان کا معاملہ تھا لیکن رگڑا بشرا بی بی کو گیا، عدت والا معاملہ، ایک نکاح کو بار بار کہا گیا بشرا بی بی ایسا کر گئی، ایسا کر گئی، بھائی نکاح کیا ہے نا۔ بات ذرا کسی کو بری نہ لگ جائے، آپ کہیں کہ مذہبی معاملہ ہے، کہاں سے ملا رہے ہو؟ بھائی اللہ کے رسول نے بھی نکاح کیے تھے، اور ایک سے زیادہ کیے تھے، 9 یا 11 کہا جاتا ہے، اور طلاق یافتہ عورتوں سے بھی کیے تھے، اور بھی دیگر شخصیات۔ رسول اللہ کی ذات تو بہت بڑی ذات ہے، صرف میں اگزامپل دینے کے لیے کہہ رہا ہوں کسی کو۔ تو دیکھیں، بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے کس کی پگڑیاں نہیں اچھالی؟ مجھے بتائیں، جو دیکھنے والے ہیں ذرا مجھے بتائیں نا، یہ پی ٹی آئی کا کوئی رہنما ہوتا ہے، ایم پی ایم این اے ہوتا، اس کا بیٹے نے یہ کیا ہوتا، نون لیگ کی عورتیں، وہ سہیلیاں پریس کانفرنس کر کر کے کیا حال کر دیتی، اور یہاں کے صحافی بجائے اس کے ملک بدنام ہو گیا۔ بھائی پولیس نے ڈرامے بنائے، ڈرامے، کہانیاں گھڑی، کہہ رہے ہیں بابو بیٹے نے کیا ہے، نواسے نے کیا ہے، اس کے ساتھ کیا؟ بھائی او بھائی، یہاں میں جرم کروں نا، جرم نہ بھی کروں، میرے اوپر پرچہ، پولیس جا کے میرے باپ کو اٹھا لے گی، پورے خاندان کو اٹھا لیتی ہے، ان کا کیا قصور ہے؟ آپ اپنے اوپر آئی تو فلانے کا کیا قصور ہے، فلانے کا کیا قصور ہے؟ کیا ان سب کو نہیں پتا تھا یہ کیا ہو رہا ہے، کیا معاملہ ہے، اور کیا یہ کرپٹو، یہ کیا حرام کی کمائی؟ چھوڑ دینا، یعنی 2 نمبری کی حد ہو گئی۔ بہرحال سپریم کورٹ میں ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کا کیس تھا، اور پہلے سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ کو کہا تھا 2 ہفتوں کے اندر فیصلہ کریں، ہائی کورٹ نے لفٹ نہیں کروائی۔ اب سپریم کورٹ کے اندر سماعت ہوئی، اور اٹارنی جنرل کو، ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو اور باقی فریقین کو نوٹس جاری ہوئے، اور 21 جولائی تک، آج ہے 6 جولائی، 21 جولائی تک، اگلے 2-2.5 ہفتوں تک سماعت ملتوی ہو گئی۔ یہ تو سپریم کورٹ کر رہی ہے۔ اور تحریک لبیک، ان کا 8 جولائی کو ٹی آر پی کا انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے الیکشن کمیشن سماعت کرنے جا رہا ہے، اور چانسز ہیں کہ ان سے وہ جو ان کا کرین کا نشان ہے، انتخابی نشان، وہ چھین لیا جائے گا۔ یعنی اسی طرح معاملات جا رہے ہیں، یعنی پہلے خود ہی بنایا، خود ہی فیض حمید پیسے بانٹ رہے تھے، پھر وہ جب وائرس بے قابو ہو گیا تو ان بیچاروں کو پھینٹا لگایا، وہ رضوی برادران آج بھی غائب ہیں، اب انتخابی نشان بھی چھیننے کی تیاری ہے۔ بہرحال بڑا اہم معاملہ تھا اسلام آباد والا جو میں نے ڈسکس کرنا تھا، تو بہرحال
وہ پھر کسی اگلے وی لاگ میں ڈسکس کر لیں گے. ابھی وی لاگ لمبا ہو رہا ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.